मुझे कमी महसूस नहीं हुई है। कमी बहुत महसूस हो रही है मेरे वही हो गया। वादा बहुत मानी थी नहीं होगा आज हम हमारे शहीद इमरान के वालिद चाचा मोहम्मद अफजल से बात करेंगे और ये इंटरव्यू हम अब सुरैकी में करेंगे। चाचा जी क्या हाल है? ठीक ही वे? अल्लाह जी मेहरबानी शुक्र तबीयत है से अल्लाह ठीक है का तुम्हारी? फर्स्ट क्लास चाचा जी बेहतरीन शुक्र इमरान नौजवान तुहाड़ा शहीद है, ये ही मुल्क की ते अपनी जान कुर्बान की थी है, उन्हें जिंदगी दे हवाल ना साकुड़ा साओ। बाबा जिंदगी का हवाला ये है जो पहले तो जड़े ना तकरीबन मेरे का क्या हम का के बाद 88 ये मैं 8 बजे 8 तारीख को उन बाद रिया रह गया छोटा जा छुआ थोड़ा जा ये बामड़े छामड़े खावण लगा जाना इंदा ये मुंह सिर दे भर डटा इंदा फिर बट्टा दे दांगे ठीक है वो निशान हुआ है वो काफी देर में इलाज शराज करा वाला थे ना स्कूल भेजा से स्कूल पढ़ता रह गए ठीक है स्कूल दोस्त ला स्कूल है उत्तर पढ़ता रह गए उसके बाद जरा ना वाला ये कॉलेज गए 11वीं कॉलेज करने वास्ते उत्तो जरा वेले आए थे अबू मेरा शौक है मैं आर्मी है मेरा मैं अबू तू आर्मी है ना वन अगर गरीब बंदे है मैंने पहला पहला पोत्र है तू भैया तेरा भरा छोटा है उसके बाद रिया मसला यहाँ कोई ना अबू मैं को शौक है मैं को आर्मी है बन जाने ये गए आर्मी उतो लेटर आ गए तकरीबन दूसरा महीने के बाद बोला उसके बाद आई थी अब माए बहना मैं अब तू ना वन ये गए चोरी वाई के भर्ती थी है लेटर आ गए मैं अब वहाँ बहना मेरे को पूछा हुआ मेरा लेटर ही आ गया हूँ मैं तू नहाना कराए मेरा शौक मैं आर्मी है वहीं मेरा पोत्र मैं कह जो तेरे नाल जुलो गया मैं इतना को सेंटर में पूछा है मैं उन्हें सलाम शाम की तो उन्हें जीवन होंगी है उन्होंने कहा कि मैं मेरा बच्चा है सवा खुदा है मेरा बिया कोई कह नहीं इधर खास कह रहा हूँ मैं ये सारा अपना बेटा है तो अब वो घर दो ये लगा दाह एन एल आई उठा जड़े ना अपना हाजिर थी गए उठो एक दफा छुट्टी आए इतना के छुट्टी गुजारी सी बोला उन्हें बाद हफ्ता या डा दिन छुट्टी है बोला लगा गए बोला अपने सेंटर पर पहुंच गए उत्तर जरा 2010 15 जून को सवेरे सवेरे मेरे को 15 जून को सवेरे सवेरे फोन आया मैं माश डोना बैठा मैं सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम भी जो तुम इमरान तुम्हारा क्या लगता है मैं कि इमरान मेरा बेटा आई तुम्हारे नाम है मोहम्मद अफजल खैरियत है ठीक है खुश है करें कहना इो को जाए कहना तेरा बेटा जरा शहीद थी गए उत ऑपरेशन तुम जरा अपना इंतजाम कराए को जरा इकट्ठा कराए असा जरा तुम्हारे को 2 बजे आवे बात भी खुशी थी है गमी भी थी है रोन रह गया जो कुछ हाँ गम दिल च या बाहर भी आ रिश्तेदार भी आन भला आर्मी आई आर्मी जरा इतना उन्हें मैया तू कहना इतना बिरादरी कट्ठी इतों वाला शाह निजाम है सारा उतों वाल गया है उन्हें जरा जिम्मे हाई कबर रहा वो कित से सारा कुछ बाद पिछले रहने हैं उतना मुल्तान शहीद जे मने अब कहने रह गया जे कुछ वो सारी मदद करें उन्होंने भला थी वाला भवन सबको बड़ी खुशी थी है बड़े ऐसा खुश है वतन की खातिर वो शहीद थे अल्लाह पाक ना सभी क्या ये मंगदे ये रुतबा कहीं किस्मत नसीब वाला को मिल दे हर फौजी की ख्वाहिश होनी है मैं भाई शहीद थी वहाँ बस वो शहीद शहीद थी उन तमाम बेद कतरा कतरा जरा उन्होंने अपना शहादत है खून का कतरा है थी बस वो शहीद थी गन उन्होंने बाद सारे को हूँ आंदन उतो कबर ते आए सलामी लीती ने जिंदगी सफर या गुजरता पे छपरी अड्डे से चौक इमरान शेर लिखा खड़े उनकी तस्वीर लगी हुई है तस्वीर या सा आप लाई बस जवानी इमें गुजरी है अच्छा शादी शादी थी ये बाल हम ना शादी उन्हें कहने थे निकाह होना पाता हा वाला रुख से कहने थे मैं उनकी अम्मा दे ना बड़ा है ने पेंशन पेंशन दे रहा है जल मिलती पी आई जड़ी पेंशन मिलती पी अच्छा मुझे मिल दी पी जी हाँ आई प्लाट 5 मरला था सब प्लाट अच्छा 5 मरला जी रिटर्न हाँ है। प्लाट था वो लिटर अच्छा ये दसो तुम्हारा बेटा ई धरती कितने कुर्बान था, ई मुल्क कितने कुर्बान था, तुसा होने दसा है कि तुसा ना ना बोर्ड लाए, तुसा के तुम्हारा चो क्या देवे कि तुम्हारे पुत्र दे ना ए जरा इमरान शहीद चौक है, जी यानी उन्हें ना छपरी अड्डे दा ना तब्दील करके इमरान इमरान। चौक शरीफ लिखा वे उन अच्छा बाद इतना बनाया वे रोड ही बनाया वे रुक यानी दे तुम्हारा मुतालबा है कि जरा ए चौक है जी ये कोई इमरान शहीद चौक दा ना दिता बने। जी अच्छा बिल्कुल दसो तुम्हारे बेटे दा ओ यकीनन उदा निकाह थिया पिया उंदे उंदे रुखसती आई उंदे कोलो पहले ओ ही वतन अजीज ते शहीद थे गए। जी तुसा क्या समझ देवे के तुसा फखर महसूस करन देवे के बिल्कुल तुम्हारा बिल्कुल बाल बिल्कुल बिल्कुल ही धरती ते फखर शहीद थे। है सही मौत है इतना भी आ सकती वो है का आलम मौत है ऐसा बड़े अच्छा खुश है बड़े अल्लाह पाक राजी है उंदी नौजवानी दे बारे दसो खेल कूद को केरी केरी से चंगी लगदी बस है? चंगी लग जाए बस इधर खेलता कबड्डी खेलता अच्छा स्कूल बन के कबड्डी दा प्लेयर है? जी कबड्डी शबड्डी खेलता अच्छा खेलता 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 बच्चे नाल जिवें सेंगे होने ठीक है
کتنی تعلیم حاصل کیتی ہے؟ تعلیم میٹرک کر کے کیری سکول تو او سکول کر گئے دوست دائے چوکے جو دائے چوکے جو پرائمری کلو رکھ کے میٹرک تک اتھائیں پڑھے جی نا ایتھا پرائمری تھا پڑھے دوست لے سکول ولا وائیں پڑھے دائے چوکے اچھا جی دائے چوکے جی پہلی پہلی مار تو ساں کو پچامن گئے ہوئے جی تو آرے کیا محسوس کیتا ہے بس آس سب بچوں کی دیوے نائے بھائی وائیں کہ داخلہ کر دو فیروز خان سارا ہونا ہیڈ ماسٹر اچھا اس اوندے کو لوگیوں سے آتا ہے اب آئے سارا دیکھا پڑھ دے انہیں خاص کیا رکھا ہے صحیح ایک کو پڑھائے جتنا شوق نال پڑھے صحیح مالنا نہیں حالی پیار کرنے پچھے والا کنہ سال بعد وہ آدم بیر کو اچھا بچہ ہے بڑا ذہین ہے بھائی سب کو حال لینے نا سارا ٹھیک ہے اللہ حیاتی رکھا ذالہ بھانا بس یہ کو جمعی ہے کیا ہوندے ہن صبح کی تکلیف تھی نہیں دسے دل دل کو اللہ دی مہربانی ہے بس بیا شکر الحمدللہ بڑے خوش ہے اللہ پاک سا کو یہ جا رتبہ دتے ای گلا اعلی رتبہ بیا کو نہیں موت ایتھے وی آ سکدی ہے اوندی والدہ اپنے بیٹے کو یاد کرے ہاں اوندے والدہ بیٹے کو یاد کرنی او جڑا نا دل دی مریض تھی چکی او 2015 دے وچ اچھا او 2010 او مریض تھی کہ اوندے جڑا نا علاج شلاج کرنا کھڑے انجیوگرافی تھئی اوندی تو کڈیالا جی جو دوائی گیندا ہے اوندا بی پی ہائی رہے ونے تکلیف نال ہے بس اللہ خیر کرے جے تو زندگی عمران جلے تو کو ملدا ہا ادا ہا کہ بابا دعا کرائے میں کوئی شہادت درود ملے میں ادا با دعا کرے امی کو ادا میں کو ادا ہے وہ شہادت دی موت آوے میں جڑا نا دعا کی دی کرو میرے حق ہے میں اللہ ابو اللہ نے کہ مانو بھی اچھا ہن پیچھے دعا تا کرنے اسے بس پیچھے یہ کوئی تھے چاہیے کیا اگے چاہیے کیا جلے تو کو فون کیتا گیا کہ تمہارا بیٹا شہید تھی گئے جی ہاں تو فوری طور دے اوتے تکلیف تے تھئی ہے اچھا بڑا شکر الحمدللہ پڑھے سے اچھا اللہ پاک کا شکر ہے تیری ذات پاک تے میرے پوتری خواہش ہی آئی اللہ پاک کا پوری کیتی ٹھیک ہے بس اللہ مہربانی کرے تھا کہ بس جو کوئی تھی بڑا شکر ہے شکر اگر تمہارے بے نوجوان بیٹے ہون دے بے شک بالکل اس نے کوئی فوج بھیجوا بالکل فوج بالکل میرے دو بیٹے میں آج کیا ہوں والے موقع تے آج کیا میں کہ جلے جوان تھے میں نے وہ آرمی بھیجے سو جی فخر محسوس کرنے دے کہ تمہارے بیٹے دی قبر تے جلے اتنے بڑے افسران سلوٹ کرے نا بڑے سلامی پیش تھی دی ہے ایک مہ نہیں ہونا سارا تقریبا نال نال وسیب ہونا میرے پوتر نال ہونا میرے رشتہ دار نال ہونا بڑے جے نال ہونا جواتر نال ہونا اتا بڑے خوش تھی نے بالکل اتا خوش تھی نے اچھا یہ جڑا باغ ہے تو اپنے ہاتھ نہ لایا عمران تے کھڑدا ہا جی عمران دے لگو ہے بوٹے نہ بندے اچھا عمران دے ہتھ اے ہتھ دے لگایا باغ ہے عمران دے لگا ہتھ باغ لگا اچھا کھانے پے ان بعد جڑے نا بس دعا کرنے کو یاد ہی کرنے ہیں سارے بوٹے جڑے اج ماشاءاللہ پھل چاتی کر رہے ہیں پھل چاتی ہیں ماشاءاللہ اون دے اپنے ہاتھ دے لگو اچھا ادا ابو انہ کو لڑے شنے نہ کپا ہے بالکل با چھٹی دے جلے آسا وال پیچھے آم کھا ٹھیک ادا پیچھے موسم کو آم کھانا آم کھانا پینڈ کھانا آم کھانا خوش رہے نا سنگت صاحب کلاس پہلے کو ملدا اچھا بڑا خوش رہے نا ادا بولما ویلا پیا با چھٹی میری ختم دی گئی ٹھیک ہے ابو میری سویرے حاضری ماں پوتر میں جول تو گڈی چڑھاواں پیچھے گڈی دے ونا میں سناوے اسٹیشن دے سائیکل بائی سائیکل دے چڑھ کے ویلا میں کو ایدے پچا نام میں آئی اسٹیشن دے وہ گڈی دے ونا ایدور گھر دے نال ریلوے ہے ساری لین اوتھے وائی کھڑدا میں دید پو دے سلام کرنا پیچھے میں ہٹ رہا ہوں ہمارے ساتھ عمران شہید کے والد موجود ہیں جو اب دیدہ ہو گئے ہیں اپنے بیٹے کو یاد کر کے تو ہم ان سے آخری درخواست کرتے ہیں کہ اب پیغام میں کیا کہیں گے کیا اکسو آخری پیغام آخری پیغام یہ اللہ شکر اللہ الحمد للہ عوام دے یہ کرے چپری اڈے جڑا نا نا تبدیل کا کرے چوک نا شیر رکھیا ون بھائیو ساری خواہش ہی ہے اللہ تو صبر دے ویسے یقین کرو بہت بڑا رتبہ ہے ہمارے ساتھ عمران شہید کے والد موجود تھے کوٹو دو کا ایسا بہترین نوجوان باہمت نوجوان جس نے وطن عزیز کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ دیا اور شہادت جیسا ایک عظیم رتبہ حاصل کیا کرتے ہیں لوکل انتظامیہ کو کہ چھپری اڈے کا نام تبدیل کر کے عمران شہید چوک رکھا جائے تاکہ کوٹہ دو میں عوام کو یہ معلوم ہو کہ کوٹہ دو کی دھرتی شہیدوں کی دھرتی ہے پاکستان آرمی پاکستان فوج کے تمام شہداء کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں اور خراج تحسین پیش کرتے ہیں پاکستان زندہ باد